प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा मौजू है बर्फबारी नज़म में दिया गया सवाल नंबर 4 सफ़ा नंबर 83, यानी इस मजमून का, इस नज़म का आखिरी सवाल है। सवाल नंबर 4, बर्फबारी पर चंद जुमले लिखिए। प्यारे बच्चों, ज्यादा बड़ा मजमून नहीं लिखना है, बल्कि चंद जुमले। जैसे आप कभी कभार आपको कहा जाता है कि अपने स्कूल पर चंद जुमले लिखिए, यानी आपको स्कूल में क्या होता है, स्कूल में पढ़ाई कैसी होती है, स्कूल लकड़ी का बना हुआ है या सीमेंट का बना हुआ है, यानी जो जो चीजें स्कूल में होती हैं इसी तरह उस पर यानी कुछ जुमले लिखने होते हैं। इसी तरह हमें बर्फबारी के बारे में, यानी ये बर्फबारी क्या होती है, जिसके बारे में आपने इस नज़म में भी पढ़ा है कि बर्फबारी कब शुरू होती है, किस मौसम में होती है और इससे क्या होता है, इसके क्या नुकसानात हैं, इसके क्या फायदे हैं। यानी इस नज़म में हमने देखा है कि इसमें मजदूर की हालत क्या होती है, यानी इस मजमून में, इस नज़म में हमने क्या पढ़ा है, इसी को हमें यानी मद्देनजर रखते हुए इसके बारे में, यानी बर्फबारी के बारे में कुछ जुमले लिखने हैं। गोया हमें एक छोटा सा मजमून तरतीब देना है, यानी बर्फबारी कब शुरू होती है, बर्फबारी से क्या होता है, बर्फबारी यानी में मजदूरों का क्या हाल होता है, आम लोगों का क्या हाल होता है, या सूरज चांद वगैरह। इसलिए मैंने इसका जवाब, इस पर कुछ चंद जुमले, यानी चंद जुमले इस तरह लिखे हैं। मुझे उम्मीद है कि आप गौर से सुनेंगे और फिर इसको अच्छी तरह से भी याद भी करेंगे और खुद भी कोशिश करोगे, यानी आप इसके अलावा भी लिख सकते हैं। जवाब इसका इस तरह है, यानी सवाल यूं है, बर्फबारी पर चंद जुमले लिखिए। इसका जवाब यानी इस तरह है, हमारे मुल्क हिंदुस्तान के कुछ इलाके ऐसे हैं जहां अच्छी खासी बर्फ होती है। यानी जो हमारा मुल्क हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान के कुछ ऐसे इलाके हैं जहां अच्छी खासी बर्फबारी। मिसाल के तौर पर जम्मू कश्मीर भी एक ऐसा इलाका है, या हिमाचल प्रदेश भी एक ऐसा इलाका है, उत्तराखंड भी एक ऐसा, यहाँ यानी कुछ ऐसे इलाके हैं जहां अच्छी खासी बर्फ होती है। यानी इस हिंदुस्तान में भी कुछ ऐसे इलाके हैं जहां पर अच्छी खासी बर्फ होती है। हमारे यहाँ यानी कश्मीर में, हमारे यहाँ मौसम सरमा में बर्फबारी शुरू होती है। हमारे यहाँ यानी इस कश्मीर यानी वादी कश्मीर में भी कब बर्फबारी शुरू होती है, मौसम सरमा में। मैंने आपको पहले ही बताया मौसमी बहार कब से शुरू होता है, मौसमी गर्मा कब से शुरू होता है और कब तक रहता है, मौसमी खज़ां कब से शुरू होता है कब तक रहता है। इसी तरह मौसमी सरमा जो है कब से शुरू होता है और कब तक, यानी मौसमी सरमा जो है 21 दिसंबर से शुरू होता है, इसलिए कब तक, 20 मार्च तक। गोया हमारे मुल्क कुछ ऐसे इलाके हैं जहाँ अच्छी खास, और हमारे यहाँ मौसम सरमा में बर्फबारी शुरू होती है। गोया ये जो कश्मीर है, वादी कश्मीर है, वादी कश्मीर में भी मौसमी बर्मा से ही यानी मौसम सरमा से ही बर्फबारी शुरू होती है। गोया मौसम सरमा एक ऐसा मौसम है, मौसम सरमा एक ऐसा मौसम है जब यहाँ क्या होती है, बर्फबारी शुरू होती है। इस मौसम में जम्मू कश्मीर में बर्फबारी जोरों पर होती है। गोया ये जो मौसम सरमा है, मौसम सरमा से यानी यहाँ भी मौसम सरमा से बर्फबारी शुरू होती है, और इस मौसम में यहाँ बर्फबारी जोरों पर होती है, यानी काफी बर्फ होती है। कश्मीर में भी यानी बर्फबारी जोरों पर होती है। बर्फबारी से सड़कें, गलियां, कोचे, मैदान और जंगल भर जाते हैं, हर तरफ सफेद ही सफेद नजर आता है। गोया जब ये बर्फबारी होती है, बर्फबारी में सारे के सारे, चाहे मैदान हो, गलियां हो, कोचे, मैदान, जंगल,
ہاں یعنی سارے کے سارے ہر طرف یعنی ہر طرف سفید ہی سفید نظر آتا ہے۔ برف باری میں لوگوں کا گھر سے نکلنا بہت دشوار ہو جاتا ہے، یعنی جب گلیاں کوچے سڑکیں میدان جنگل بھر جاتے ہیں تو اس وقت یعنی ہر یعنی انسان کا لوگوں کا ہر یعنی انسان کا یا برف باری میں ہم اس سے یہ بھی کہہ سکتے ہیں برف باری میں لوگوں کا گھر سے نکلنا بہت دشوار یعنی بہت مشکل ہوتا ہے۔ اس وقت یعنی ہم گھر سے یعنی آسانی سے نہیں نکل پاتے ہیں۔ برف گرنے سے چاند ستارے سورج زمین کوہ بیابان کھوئے ہوئے جیسے معلوم ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی برف باری کا منظر بڑا ہی دل فریب اور حسین ہوتا ہے۔ یعنی اگرچہ یعنی چاند یعنی برف گرنے سے اگرچہ چاند ستارے سورج زمین کوہ بیابان مکان کی چھت گلیاں کوچے سب یعنی کیا لگتے ہیں بالکل کھوئے ہوئے لگتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اس کا جو نظارہ ہوتا ہے اس کا جو منظر ہوتا ہے بڑا ہی دل فریب بڑا ہی حسین ہوتا ہے۔ یعنی موسم سرما میں جب یہ برف باری ہوتی ہے اس برف باری کے دوران سارے چیز گم ہو جاتے ہیں، چاند ستارے تارے سورج زمین کو بیابان، لیکن اس کے باوجود بھی یہ جو یہ موسم سرما کا یہ جو برف باری موسم سرما میں جو برف باری ہوتی ہے اس کا منظر جو ہوتا ہے اس کا نظارہ جو ہوتا ہے یہ کافی یعنی بڑا ہی دل فریب اور حسین ہوتا ہے۔ موسم گرما لیکن اس کی کیا خوبی ہے، اس کی یہ بھی کوئی موسم گرما میں یہی برف دھیرے دھیرے پگھل کر ندی نالوں کے ذریعے ہم تک پہنچتے ہیں، اور موسم گرما میں یعنی برف جو ہے ایک کافی اہم چیز ہے ہمارے لیے، خاص کر کشمیر کے لیے۔ موسم گرما میں یہی برف جو موسم برما یعنی موسم سرما میں ہوتی ہے، موسم سرما میں جب یہ برف باری ہوتی ہے تو یہی برف پھر دھیرے دھیرے آہستہ آہستہ پگھل کر یعنی جب ہمارے یہاں یہ کوہ بیابان پہاڑ یک بستہ ہوتے ہیں یک بستہ ہوتے ہیں، پھر جب موسم گرما آتا ہے موسم گرما میں یہی برف دھیرے دھیرے پگھل کر ندی نالوں کے ذریعے ہم تک پہنچتے ہیں، اور اسی پانی سے ہم اپنی کھیتوں کو سیراب کرتے ہیں۔ یعنی یہی پانی جو پانی ہمیں اس برف سے حاصل ہوتا ہے یعنی موسم گرما میں جب دھیرے دھیرے یہ یعنی برف جب دھیرے دھیرے پگھلنا شروع ہوتا ہے تو یہی اس کا پانی ہم تک ندی نالوں کے ذریعے پہنچتی ہے، اور اسی پانی سے ہم اپنی کھیتوں کو سیراب کرتے ہیں۔ اور کہے بچوں برف باری میں کم سے لڑکے صبح تڑکے اٹھ جاتے ہیں، یعنی آپ جیسے چھوٹے چھوٹے بچے صبح سویرے تڑکے اٹھتے ہیں اور پھر کیا کریں اور ایک دوسرے پر برف کے گولے پھینکتے رہتے ہیں، اور برف باری میں یہ لڑکے کم سن لڑکے چھوٹے چھوٹے لڑکے چھوٹے چھوٹے بچے آپس میں کھیلتے ہیں لڑتے جھگڑتے اور ایک دوسرے پر کیا کریں ایک دوسرے پر برف کے گولے پھینکتے رہتے ہیں۔ پیارے بچوں یہ تھا یعنی برف باری پر کچھ جملے لکھے تھے، برف باری پر ہم نے یہ چند جملے لکھے، آپ اس کے علاوہ بھی کچھ اور جملے لکھ سکتے ہیں اپنی طرف سے، یعنی جس طرح آپ چاہو گے لکھ سکتے ہیں، اور امید ہے کہ آپ خود بھی کوشش کرو گے، اور یہ بھی امید ہے کہ آپ نے اس کو اچھی طرح سے سمجھ لیا ہوگا۔ اسی کے ساتھ اس یعنی لیسن کی اس نظم کے جو سوالات ہیں تو آج ہم نے اس موضوع کو مکمل کیا ہے۔ انشاءاللہ باقی جو موضوعات ہیں ان کے بارے میں دوسرے کلاس میں یعنی دوسرے دفعہ ان کے بارے میں پڑھنے کی کوشش کریں گے۔